बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन और हज़रात, आप तमाम दोस्तों को दास्तान गो में खुशामदीद। तो आज की जो दास्तान है ये भी एक सच्ची कहानी है, सच्ची मोटिवेशनल एक कहानी है। ये एक्चुअली में जावेद चौधरी का एक कॉलम था, मैंने पढ़ा था, तो मैं दिल कर रहा था कि मैं आप सब लोगों के साथ इसको शेयर करूं। वो बताते हैं जावेद चौधरी के वो एक सफ़र कर रहे थे, हवाई सफ़र, पाकिस्तान से किसी बाहर के मुल्क जा रहे थे। तो जहाज़ में जो उनके साथ वाली सीट थी वो एक फैसलाबाद के इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, टेक्सटाइल के, अभी मैं नाम नहीं लूँगा ताकि वो स्पेसिफिक ना हो। तो वो बैठे थे उनके साथ वाली सीट पे। तो वो बिज़नेस क्लास थी, बहुत महंगा एयर जो थी सर्विस वो भी थी। उन्होंने भी काफ़ी मतलब सूटेड बूटेड थे और 13-14 लाख का सूट पहना हुआ था। तो खैर कहते हैं कि जब बंदा किसी के साथ सफ़र करता है तो उसकी हकीकत अयां होती है, बोलते हैं वो। कहता है, जावेद चौधरी कहता है कि मेरे अंदर बड़ा तजस्सुस था कि मैं सफ़र भी कट जाएगा, चलो इनसे पूछता हूँ कि इनकी कामयाबी का राज क्या है। तो जब मैंने उन शेख साहब से बात करना शुरू की और उनके बारे में जानना चाहा, तो जब वो बोले तो उनके बोलने के अंदाज से पता चला कि वो ज़रा कम पढ़े लिखे हैं, मतलब जितने ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं। अब उनका अंदाज़ अलग उस तरह का होगा जिसको मेंशन करना पड़ा। तो जावेद चौधरी कहता है कि मैंने उनसे पूछा कि आप इतने कामयाब कैसे हुए, तो जो उन्होंने जवाब दिया वो चौंका देने वाला था। उन शेख साहब ने जवाब दिया कि अगर मैं खुदकुशी ना करता तो मैं आज इतना कामयाब ना होता। कैसा जवाब है, आप सब लोग भी दंग रह गए होंगे कि अगर मैं खुदकुशी ना करता तो आज मैं इतना कामयाब ना होता। तो कहता है कि मैं इसे ना इस जवाब के बाद मुझसे रहा नहीं गया। मैंने इसरार किया और उनसे पूछा कि इसमें क्या राज है, मुझे आप ये ज़रूर बताएंगे। तो उन्होंने बताया कि हम जब पाकिस्तान की तकसीम हुई तो हम हिजरत करके आए उधर से, इंडिया से, इधर फैसलाबाद में। हम 5-6 भाई थे और एक हमारे वालिद वालदा थी, एक हमारी बहन थी। तो हमें यहाँ फैसलाबाद में मतलब हम सेटल हुए। हमारे पास काम कोई नहीं था। हमें जो सबसे पहला काम मिला था कि हम उस वक्त जो है ना वो रोड़ी कूटते थे, जो घरों में डलती है फर्शों के नीचे, या जो दरिया इसके ऊपर सड़कों के नीचे रोड़ा डाला जाता, वो हम रोड़ी कूटते थे। तो उससे जो है ना बड़ी मुश्किल से गुजारा चलता था। तो उसके बाद क्या हुआ कि उसी तरह मतलब हम जवान हुए, भाई सारे अलग-अलग हो गए और सब भाइयों ने मिलके मेरी भी शादी करवा दी। तो अब मेरे घर का गुजारा नहीं चल रहा था। वक्त गुजरता गया, महंगाई आहिस्ता आहिस्ता उस हिसाब से होती गई, मेरा गुजारा नहीं चल रहा था। मैं बड़ा तंग आ गया था। घर जाता तो बीवी की बातें सुनना पड़ती, कर्जदार हो गया था, कर्ज चल बढ़ता गया बढ़ता गया। मैं इतना तंग आ गया कि मैंने सोचा कि मैं खुदकुशी ही कर लेता हूँ, मर जाता हूँ, इस दुनिया से जान छुड़ा लेता हूँ अपनी। तो कहता है कि मैंने कुछ जो मेरे पास रुपए थे वो मैंने जहर ख़रीदा, जहर एक बोतल में डाला और मैं शाम को अपने घर की छत पे जा बैठा। उधर जाके तो मेरे सामने अब एक कदम के फासले पे वो जहर की बोतल पड़ी थी और मैं बैठा अपनी पुरानी ज़िंदगी को याद कर रहा था कि मेरे ऊपर क्या गुजरी, कैसे गुजरी। तो अचानक से मेरे जहन में ये ख्याल आया कि मैं फ़र्ज़ कर लेता हूँ कि मैं मर गया हूँ, मैंने जहर पी ली है और मैं मर गया हूँ, मुझे कुछ महसूस नहीं होता। वैसे भी तो मर ही जाना है, तो मैं फ़र्ज़ कर लेता हूँ कि मैं मर गया हूँ। मुझे ना दर्द होता है, मुझे ना रिश्तेदारों का कोई गम है, मुझे ना कोई खुशी है, मैं बस एक ज़िंदा लाश हूँ। तो मैंने सिर्फ बस काम करना है। कहते ये सोच के बस मैंने फ़र्ज़ कर लिया कि मैं मर गया हूँ, तो मैंने वो जहर की बोतल जो थी उसको फेंका
اور میں اسی وقت نیچے آیا. میں نے بیگم سے اس کے زیور مانگے. انہوں نے پوچھا کہ رات کی اس وقت کیا کرنے. خیر انہوں نے 2-4 سوال کرنے کے بعد مجھے اپنے زیور دے دیے. تو وہ زیور بیچ کے میں نے ایک تھان کپڑے کا لیا, رات کو ہی لے کے آ گیا, اور صبح میں اپنی سائیکل پر وہ تھان لے کے گھنٹہ گھر فیصل آباد میں پہنچ گیا. اور پہلے دن میرے پاس کوئی گاہک نہیں آیا. میں سارا دن دھوپ پہ کھڑا رہا, اور ذہن میں میرے یہی تھا کہ میں زندہ لاش ہوں. میں کھاؤں پیوں یا دھوپ میں رہوں یا کچھ بھی کروں تو میں زندہ لاش ہوں, مجھے کوئی فرق نہیں پڑا. نہ مجھے بکنے کا خوشی تھی, نہ بکنے کا غم تھا. میں تو زندہ لاش تھا, کھڑا تھا وہاں پہ, یا زندہ لاش کہہ لیں یا مردہ کہہ لیں. تو دوسرے دن گیا تو جتنے کا میں نے لیا تھا میں نے بہت کم منافع رکھ کے اس کا ریٹ لگا دیا. میرا پہلا گاہک آیا, اس نے مجھ سے کپڑا لیا. اسی طرح پھر دوسرا آ گیا. تو وہ پہلا جو تھان تھا وہ میرا 2 دن بعد بکا. تو اس کے بعد میں نے نیا تھان لے لیا, وہ میرا 1 دن میں بک گیا. اب اسی طرح میں روز کا تھان لیتا, وہ دوپہر تک بک جاتا. اور پھر ایسا ہوا کہ وہ مجھے دن میں 3-4 دفعہ وہ تھان لینے پڑتے کہ میں مطلب کہ میری گاہکی بڑھتی گئی. میرا ریٹ دوسرے لوگوں سے کم ہوتا تھا, دوسرے لوگ دکانوں میں بیچتے تھے اور میں سائیکل پہ کھڑا ہو کے بیچتا تھا. تو خواتین و حضرات کے اس شیخ صاحب کے ایک دن میں 10-20 تھان بکنے لگے. تو جو ارد گرد مارکیٹ کے لوگ تھے وہ بھی اب اس سے نا جیلس ہونے لگے تھے, جلنے لگے تھے کہ یہ بندہ ہم سے زیادہ بیچ کے جاتا ہے ادھر. تو مجبوراً مجھے جو ہے نا وہ وہاں پہ فیصل آباد میں ایک گھنٹہ گھر کے ایریا میں مجھے ایک دکان لینا پڑی. تو جو میرے گاہک تھے وہ میرے ریٹ کی وجہ سے میرے پاس آتے تھے. اب ایسا ہوا کہ میں نے وہ دکان کھولی تو اللہ تعالیٰ نے اس میں بھی برکت ڈالی اور وہ دکان بڑھتی چلی گئی. مجھ سے اکیلے سے کام وہ نہیں سنبھل رہا تھا, میں نے کچھ ملازم رکھ لیے. تو اس کے بعد ہم بتاتا ہے کہ اس وقت ہم صرف سفید کپڑا میں لے کے آتا تھا اور وہ بیچتا تھا. اس کے بعد جب پرنٹڈ کپڑا آیا تو ہم نے وہ کپڑا پرنٹ کرنا شروع کر دیا, اور ہاتھ سے ٹھپے لگاتے تھے اور کپڑے کو ڈیزائن رنگ کرتے تھے. وہ کپڑا ہمارا چلتا گیا اور فیصل آباد شہر میں میرا ایک نام بنتا گیا. اب ہمیں ضرورت پیش آئی کہ ہمارے پاس اتنی زیادہ مطلب ہماری سیل تھی کہ کوئی بھی فیکٹری ہماری سیل پوری نہیں کر پا رہی تھی. تو ہمیں مجبوراً کچھ پیسے انویسٹ کرنا پڑے ایک فیکٹری میں. ہم نے اپنی لومز لگائیں, ہم نے اپنی ٹیکسٹائل مل لگائی, پھر دوسری مل لگائی, پھر تیسری مل لگائی. آج آپ کے سامنے ہے. اور اس وقت وہ جو ہیں وہ فوت ہو چکے ہیں, ابھی ان کی اولاد ہے, لیکن وہ ایک بہت کامیاب بزنس مین رہے ہیں. اور ان کے پاس کم سے کم 10 سے 15 ٹیکسٹائل ملیں تھیں. تو اس کا ہم حاصل نتیجہ یہ نکال دیں خواتین و حضرات کہ جب ہم کوئی چیز کچھ کرنے کی ٹھان لیتے ہیں کہ ہم نے جد و جہد پوری کرنی ہے, ہم نے اس کام کو نہیں چھوڑنا, ہم اس کو اپنا 100% دیں گے, تو یقین رکھیں کہ وہ کام بھی آپ کو اتنی عزت دیتا ہے جتنی عزت آپ ان کو دیتے ہیں. تو یہ ایک بڑی موٹیویشنل تھی ان لوگوں کے لیے جو سٹارٹ لینے سے ڈرتے ہیں کسی بھی کام کو. تو امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. دیکھتے رہیے اپنا چینل. بہت بہت شکریہ خواتین حضرات. اللہ حافظ.